अस्सलाम वालेकुम। सामईन आदाब, दास्तान गोई की महफिल में आपका खैर मक़बूल है। दास्तानें बहुत कही गई, बहुत सुनाई गई, मगर दास्तानों में दास्तानों का शहंशाह दिलरुबा, हिंदुस्तान में जिस शख्स ने दास्तान गोई को आम किया, लोगों तक पहुंचाया, उनके दिलो दिमाग में यूं तारा कि आज भी जिंदा है। महफिलों में लोग दास्तान को देर तक सुनते हैं और सुनाने वाले चाव से सुनाते हैं। हिंदुस्तान में इसका सहरा बनता है हजरत अमीर खुसरो के साथ। सामीन, पेश खिदमत है दास्तान शख्स की जिसने 4 लाख से ज़्यादा अशार लिखे। दास्तान उस शख्स की जो उर्दू और हिंदी का बानी कहलाया। जुबान रेख्ता उसके दहन से यूं निकली कि आज भी उसकी चाशनी हिंदुस्तान के गोशे गोशे में फैली। उसकी खुशबू ऐसी कि हर शख्स उसका असीर। दास्तान उस सूफी की जो सूफियों में आ रहा था। दास्तान उस दरबारी की कि दरबार बदलते गए मगर वो यूं ही 5 बादशाहों के दरबार में मौजूद रहा। दास्तान उस शायर की जिसने जुबानों की इब्तिदा की, जिनमें सबसे बेहतरीन जुबान रेख्ता, जिसे हिंदी, हिंदवी, रेख्ती, हिंदुस्तानी और उर्दू के नाम से भी हम जानते हैं कि मुझे हजरत अमीर खुसरो। दास्तान उस चांद की जो बरस गुजर जाने के बाद ये आज भी यूं ही चमक रहा है, जिस पर कोई अमावस नहीं, फकत नूर ही नूर, रोशनी ही रोशनी। दास्तान उस शख्स की जिसने दुनिया के नक्शे पर अपना निशान छोड़ा, यानी कि दास्तान यमीनुद्दीन की, जिसे दुनिया आज हजरत अमीर खुसरो के नाम से जानती है। हिंदुस्तान जन्नत निशान के उत्तर में एक प्रदेश, उसका नन्हा सा इलाका एटा। अरे वही एटा जो हमारी दिल्ली से महज 5 घंटे के फासले पर है और शाहजहां का आगरा और कृष्ण कन्हैया के वृंदावन और मथुरा से जुड़ा हुआ है। हम उसी एटा की बात कर रहे हैं। अच्छा, वहाँ पर 13वीं सदी ईस्वी में एक तुर्क फौजी अफसर ने एक वजीरजादी से ब्याह रचाया और उनके घर में एक नन्हे से बच्चे ने आंखें खोली तो माँ ने प्यार से उसे कहा यमीनुद्दीन। वही बच्चा यमीनुद्दीन जिसको दुनिया आज अमीर खुसरो के नाम से जानती है। सामईन, अभी अमीर खुसरो महज 9 साल के हुए थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। उनकी माँ उनको लेकर उस शहर को छोड़ चली जो उनकी हसरतों और आरज़ुओं का शहर था। यमीनुद्दीन को उस नगर को छोड़ने का बहुत कल्प था, साथी छूट रहे थे, गलियां दूर हो रही थी। इस सूरत हाल में उनके दिल से आवाज निकलती है, ऐ वक्त तू गवाह रहना कि आने वाले वक्त और जमाने में एक रोज ये इलाका मेरे नाम से जाना जाएगा। सामईन, प्यार मोहब्बत से उस नगरी को लोग आज खुसरो नगरी कहते हैं। कैसे पहुंचो खुसरो इस मकाम तक, इसी को दास्तान कहते हैं। सामीन, खुसरो अपने नाना जान अपने ननिहाल पहुंचे। नाना जान जो बादशाह बलबन के यहाँ दरबारी थे और खुसरो को शायरी का शौक था। नाना जान को जब ये बात पता चली तो सख्त नाराज हुए और कहे, मियाँ ये दौर फौज का है, घुड़सवारी, तीरंदाजी, तलवारबाजी का है, तुम पता नहीं किस शुगल में लगे रहते हो। मियाँ पढ़ाई लिखाई निजी लगाया करो। नाना जान की सख्तियां बढ़ी तो इसका अंजाम ये हुआ कि घर आए मेहमानों को खुसरो पकड़ पकड़ कर से सुनाने लगे। इससे घर वाले बहुत परेशान हुए। खूब समझाया गया मगर खुसरो कहाँ सुनने वाले थे। आखिर किसी ने मशवरा दिया कि मियाँ देहरी में एक पीर, एक सूफी, तुम उसके यहाँ इस बच्ची को ले जाओ, इसके दिलो दिमाग में जो शायरी का भूत आया है गोया वहीं उतरेगा। उसकी माँ उसको लेकर एक छोटे से इलाके गयासपुर पहुंची। गयासपुर? अरे वही गयासपुर जिसे आज निजामुद्दीन बस्ती कहा जाता है। जो जहाँ हजरत की दरगाह शरीफ है, नीले गुंबद वाली छतरी भी है। अरे जो सुंदर नर्सरी के पास है। अच्छा, वही हुमायूं के मकबरे के पास? हाँ, मैं उसी निजामुद्दीन बस्ती की बात कर रहा हूँ। वहाँ पर एक पीर, एक फकीर जो अपनी फकीरी में बादशाह था, उस पीर का नाम हजरत निजामुद्दीन औलिया था।
واویلا ہے، مجھے ان پر یقین نہیں آتا۔ اگر وہ واقعی پیر ہے تو وہیں سے میرے دل کی بات جان جائیں گے، مجھے کیا ضرورت ہے ان کے پاس جانے کی۔ ماں کے منت و سماجت کرنے کے بعد بھی خسرو نہ مانے اور خانقاہ کے دروازے پر بیٹھ گئے اور اپنے بیاض میں لکھا کہ آپ ایک ایسے بادشاہ ہیں کہ آپ کی محل کی منڈے پر کوئی کبوتر بھی آن بیٹھے تو برکت سے باز بن جائے۔ آپ کے دروازے پر ایک غریب ایک نادار بیٹھا ہے، اندر آئے کہ واپس چلا جائے۔ سبحان اللہ۔ سامعین، حضرت نظام الدین اولیاء علیہ الرحمہ اپنی خانقاہ میں خاموش بیٹھے تھے، سینکڑوں مریدین مجلس میں حاضر تھے۔ حضرت نے ایک مرید سے فرمایا، جاؤ دروازے پر ایک ترک بچہ بیٹھا ہے، اسے یہ سنا کر چلے آؤ۔ اس میں لکھا تھا، حقیقت کے میدان کا مرد اندر آ جائے تاکہ وہ کچھ دیر ہمارا راستار بن جائے، لیکن اگر وہ نادان و ناسمجھ ہے تو جس راستے سے آیا ہے واپس چلا جائے۔ صاحب خسرو حیران و پریشان ہو گئے۔ حضرت نظام الدین اولیاء کے قدموں میں گر کر زار و قطار رونے لگے اور دیکھا کہ اور درخواست کی کہ پوری زندگی مجھے اپنے آستانے کے لیے قبول فرما لیجیے۔ حضرت نے بخوشی شرط قبولیت بخشا اور ان کو حلقہ بگوش کر لیا۔ ماں نے جب دیکھا تو کہا، لو پھر سوار ہو گیا سیر و سائری کا بھوت، اسی کا تو علاج کرانے لائے تھے۔ حضرت اٹھے اور امیر خسرو کو گلے سے لگا لیا۔ حضرت امیر خسرو اپنی والدہ کی طرف دیکھتے ہیں اور عشق و محبت میں ڈوبی ہوئی قوالی کرتے ہیں، آج رنگ ہے اے ماں، آج رنگ ہے۔ خسرو حضرت کے شاگرد بنے۔ خسرو کا بھی شعر و شاعری کا شوق برقرار تھا کہ ان کے دوست تاج الدین بابر نے خسرو کے کلام کو ادھر ادھر سے جمع کر کے شائع کر دیا۔ خسرو کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو سخت خفا ہوئے اور کہے، میاں یہ تم نے کیا غضب کیا؟ بھائی یہ سب تو ہنسی مذاق کی باتیں تھی، یہ تھوڑی ایسے تم چھپا دو، اب لوگ دیکھیں گے سنیں گے تو مذاق بنائیں گے اور ہنسیں گے۔ میاں خسرو سنو، جو پڑھے لکھے ہیں وہ تمہاری اس محنت کی قدر کریں گے، تمہاری حوصلہ افزائی کریں گے، اور جو ان پڑھ ہیں اگر وہ مذاق اڑائیں کچھ کہیں بھی تو ان بے عقلوں سے ڈرنا اپنے آپ میں اس سے بڑی بے عقلی ہے۔ سامعین، امیر خسرو اپنی تجارت کے سلسلے میں ایک بار دہلی سے باہر گئے اور حضرت نظام الدین اولیاء علیہ الرحمہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا۔ اس نے کہا، حضور میری بچی کا بیاہ ہے، حضور کچھ عنایت کر دیتے، حضور کچھ رقم مل جاتی تو بڑا سہارا ہوتا۔ حضرت نے فرمایا، تم آئے تو ہو، ایسا ہے نہیں کچھ فی الحال میرے پاس، ایسا کرو تم میری جوتیاں لے جاؤ، شاید یہی تمہارے کسی کام آ جائے، یقیناً تمہارا کام بن جائے گا انشاءاللہ۔ اس شخص نے جوتیاں لی، تھیلے میں رکھا، چل دیا۔ امیر خسرو جو واپس لوٹ رہے تھے انہوں نے خادم سے کہا، مجھے شیخ کی خوشبو آتی ہے، معلوم کرو شیخ صاحب تشریف لائے ہیں کیا؟ معلوم کرنے کے بعد بتائے، نہیں حضور۔ تجارت کے سلسلے میں دہلی سے باہر گئے اور حضرت نظام الدین اولیاء علیہ الرحمہ کے دربار میں ایک شخص حاضر ہوا۔ اس نے کہا، حضور میری بچی کا بیاہ ہے، حضور کچھ رقم مل جاتی بڑا سہارا ہوتا۔ آپ نے فرمایا، تمہارے تو ہو مگر ایسا ہے نہیں کچھ حال فی الحال میرے پاس، ایسا کرو تم میری جوتیاں لے جاؤ، شاید یہی تمہارے کام آ جائے۔
यकीनन तुम्हारा काम बन जाएगा इंशाअल्लाह। उस शख्स ने जूतियां ली, थैले में रखा और चल दिया। अमीर खुसरो जो वापस लौट रहे थे, उन्होंने खादिम से कहा, मुझे शहद की खुशबू आती है, मालूम करो हजरत तशरीफ लाए हैं क्या? मालूम करने के बाद बताए, नहीं हुजूर, हजरत तशरीफ नहीं लाए हैं। हुजूर ने कहा, मुझे शहद की खुशबू आती है। हुजूर ने कहा, मुझे शहद की खुशबू आती है, मालूम करो उनसे मिलकर कोई जरूर आया है। मालूम चला पास में एक सराय है, दहले शेखसा साया हुआ है। हुजूर खुद तशरीफ लाए, उससे पूछा, क्या तुम मेरे पीर से मिलकर आए हो? उसने कहा, अजी काहे का पीर, काहे का फकीर, बेकार की बातें हैं, बस गुल्लड़ है, वावेला है। अजी मैं गया था अपना दुविधा अपने परेशानी को लेकर, तो जानो क्या मजाक किया मेरे साथ। ये देखो फटी हुई जूतियां दे दी, इस पे तुर्रे तुर्रा, कहते हैं तुम्हारा काम बन जाएगा, इसे ले जाओ। हजरत अमीर खुसरो ने जूतियों को अपने आंखों से लगाया और कहा, क्या ये जूतियां तुम मुझे फरोख्त करोगे? इसके बदले में घोड़े पर जो खजाना लगा है वो सब तुम्हें दे दूंगा, बस ये जूतियां तुम मुझे दे दो। अंधे को क्या चाहिए? 2 आंखें। उसने खुशी खुशी खजाना लिया और जूतियां दी। अरे सोच रहा था न जाने कौन अहमक मिल गया है, इन फटी हुई जूतियों के बदले इतना सारा खजाना दे रहा है। चुनांच हजरत अमीर खुसरो उन जूतियों को लेकर दिल्ली पहुंचे और हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमत की खिदमत में पेश किया। हजरत मुस्कुरा दिए, फरमाया, खुसरो ये जूतियां कहाँ से मिली? खुसरो ने कहा, हुजूर उससे जिसका मोल नहीं जानता था या मोल ले आया। हजरत ने फरमाया, खुसरो बड़े सस्ते में ले आए जूतियां। खुसरो खामोश हो गए। हजरत ने फरमाया, खुसरो कुछ कहो, कुछ मांगो। हुजूर ने कहा, हुजूर मैं चाहता हूँ मेरे कलाम में शिरीनी आ जाए। अच्छा शिरीनी चाहिए तो 4 पाए के नीचे शक्कर है, शक्कर खा लो, मुंह में शिरीनी आ जाएगी। अब हुजूर कहते तो क्या कहते, करते तो क्या करते, उठाई तश्तरी खाया और जो बच गई अपने साथ ले गए। अगले रोज फिर खानकाह में हाजिर हुए। हजरत ने फरमाया, खुसरो वो बकला शक्कर का काकी है। हुजूर ने कहा, हुजूर मैं क्या करता इतनी मिठास का? कुछ खाई, बकिया लोगों में तकसीम कर दी ताकि उनको मिठास मिले। हजरत ने फरमाया, हुजूर जो तुमने लोगों में तकसीम की है वो तुम्हारी विरासत है, इसमें यानी ज़ुबान रेख्ता में भी ऐसी मिठास रहेगी जितनी की शक्कर में थी। इसी तरह तुम्हारी शायरी, तुम्हारे गीत, तुम्हारी कव्वाली, तुम्हारी दास्तानें ऐसी ही चाशनी में डूबी होंगी और लोग उसे बरस तक सुनते और सुनाते रहेंगे। मिसाल के तौर पर ज़हार विस्की, पिलाओ बीबी, प्यास लगी है। अच्छा पानी तो पी ही लोगे, ये बताओ कुछ साई माई जानों को असली खुसरो हो, जरा कुछ सुनाओ। ऐसा करो तुम खीर पर कुछ सुनाओ। ए छोड़ना, खीर पर क्या रखा है? अजी मैं कहती हूँ तुम सुनाओ चरखा पर। चरखे पर क्या ही सुनेगी? मैं कहती हूँ तुम सुनाओ कुत्ता पर कुछ सुनाओ। ए छोड़ना, कुत्ता मुर्दार, कुत्ते पर क्या ही सुनेगी? मैं कहती हूँ तुम सुनाओ ढोल पर। तो एक सखी ने कहा खीर
ڈھول اور امیر خسرو نے وہیں بنا دیے بول. کھیر پکائی جتن سے چرخا دیا چلا. کھیر پکائی جتن سے چرخا دیا چلا. آیا کتا کھائے گیا تو بچی ڈھول بجا لا پانی پلا. سامعین، حضرت امیر خسرو نے زندگی کے ہر پہلو پر روشنی ڈالی، خاص طور پر اس وقت جب ایک لڑکی اپنا گھر چھوڑ کر سسرال جاتی ہے اور سسرال میں اس کو اپنے میکے کی یاد ستاتی ہے تو اس وقت اس کو کیا محسوس ہوتا ہے. اس کو بڑے ہی اچھے انداز میں پیش کیا ہے. کاہے کو بیاہی دیس، کاہے کو بیاہی سامعین، حضرت نظام الدین اولیاء کے زمانے میں ولی لاہور تھے جن کا نام بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ تھا. حضرت نے فرمایا خسرو تم بو شاہ علی قلندر کی محفل میں ہر جمعرات کو جا کر بیٹھا کرو. خسرو جانے لگے. ایک روز بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خسرو کہوں یا نہ کہوں. حضور نے کہا حضور اتنا تأمل بشوق فرمائے خادم ہمتن گوش میں. بو شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خسرو میں تمہارے شیخ کو آقا علیہ السلام کی کچہری میں کہیں نہیں دیکھتا ہوں، کیا بات ہے؟ خسرو نے بصد احترام کہا حضور یہ بات کیسے ممکن ہے، یہ بات دائرہ امکان سے باہر ہے. بو شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خسرو مجھے تو نظر نہیں آتے، اپنے شیخ سے ایک بار تذکرہ کرنا. خسرو کا دل ٹوٹ گیا، بجھے بجھے سے رہنے لگے اور خاموش ہو گئے. نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ بھاگ گئے کہ خسرو پریشان ہے. ایک روز حضرت نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ نے پوچھا خسرو کیا بات ہے، کئی روز سے میں تمہیں پریشان حال دیکھتا ہوں، ماجرا کیا ہے؟ جب شیخ نے پوچھ لیا تو خسرو نے کہا حضور مجھے آپ وہاں جانے کا حکم نہ دیا کریں. آپ نے فرمایا کیوں خسرو کیا بات ہوئی ہے؟ خسرو نے کہا حضور بو شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمہارے شیخ آقا علیہ السلام کی کچہری میں کہیں نظر نہیں آتے. حضرت نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ تبسم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں بس اتنی سی بات ہے، ارے مجھ سے ذکر کر دیتے ہیں، اب پھر جاؤ، جب یہ تذکرہ چھڑے یا تم چھڑ دینا، جب وہ ایسا ہی کہیں تو تم کہنا حضور اتنا کرم فرما دیجئے کہ آپ مجھے آقا علیہ السلام کی کچہری میں پہنچا دیجئے، میں اپنے شیخ کو ڈھونڈوں. حکم کے مطابق خسرو بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں حاضری دینے لگے. ایک روز بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے خود فرمایا خسرو تم نے اپنے شیخ سے وہ بات نہیں پوچھی جو میں نے تم سے کہی تھی. دراصل بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ حضرت نظام الدین اولیاء کا مقام و مرتبہ دکھانا چاہتے تھے. خسرو نے کہا حضور میں نے آپ کی بات حضرت کی خدمت میں پیش کر دی تھی. بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خسرو انہوں نے کیا کہا؟ خسرو نے کہا حضور انہوں نے تبسم فرمایا اور بس. خسرو نے کہا حضور آپ اتنا کرم فرما دیجئے کہ آپ مجھے آقا علیہ السلام کی کچہری میں پہنچا دیجئے، میں اپنے شیخ کو ڈھونڈ لوں گا. بو شاہ علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا
अच्छा खुसरो, इम्तिहान लिया चाहते हो? चलो मैं तुम्हें आका अलैहिस्सलाम की कचहरी पहुंचा देता हूँ। खुसरो अबू शाली तंत्र रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दायां हाथ खुसरो के सीने पर रखा। खुसरो आम के आम में आका अलैहिस्सलाम की कचहरी मौजूद थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखा कचहरी लगी है, औलिया अल्लाह मौजूद हैं। खुसरो दरवाजे पर खड़े हर एक चेहरे को गौर से देखते हैं और अपने शेख को ढूंढते हैं। आका अलैहिस्सलाम पूछते हैं, खुसरो किसे देखते हो? खुसरो ने कहा, फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, अपने शेख को देखता हूँ। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खुसरो इससे ऊपर की कचहरी में जाओ। खुसरो ऊपर की कचहरी में पहुंचते हैं, देखते हैं आका अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा है, कचहरी लगी है। खुसरो दरवाजे पर खड़े हर एक चेहरे को गौर से देखते हैं और अपने शेख को ढूंढते हैं। आका अलैहिस्सलाम फिर पूछते हैं, खुसरो किसे देखते हो? खुसरो ने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान या रसूल अल्लाह, अपने शेख को देखता हूँ। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खुसरो इससे ऊपर की कचहरी में जाओ। इसी तरह खुसरो को तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी तक आका अलैहिस्सलाम ने खुसरो को भेजा, लेकिन छठी कचहरी में भी खुसरो अपने शेख को ढूंढने में नाकाम रहे। खुसरो का दिल डूबने लगा, लेकिन दूसरी तरफ यकीन का दामन भी हाथ से नहीं छूट रहा था। आका अलैहिस्सलाम ने खुसरो को आखिरी कचहरी यानी सातवीं कचहरी में भेजा। अब खुसरो सातवीं कचहरी में मौजूद है। देखा औलिया अल्लाह मौजूद हैं। खुसरो दरवाजे पर खड़े हर एक चेहरे को गौर से देखते हैं कि मेरे शेख किधर है। यहाँ भी शेख नजर नहीं आ रहे हैं। उनका दिल डूबने लगा, वो परेशान हो गए कि अल्लाह अव्वल से आखिर तक देख लिया, शेख कहीं नहीं मिले। फिर आका अलैहिस्सलाम पूछते हैं, खुसरो किसे देखते हो? खुसरो ने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान या रसूल अल्लाह, अपने शेख को देखता हूँ, अव्वल से आखिर तक देख लिया हूँ, कहीं नहीं मिले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीब चेहरे पर पर्दा डाले एक बुजुर्ग बैठे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, पर्दा उठाकर कभी पीछे भी देखा करो। जब उन्होंने पर्दा उठाया, पीछे देखा, आम के आम में बिजली चमक गई। वो खुसरो के पीर हजरत निजामुद्दीन औलिया अलैहि रहमत है। खुसरो फरते जज्बात में शेख की तरफ लपके वो चाहते थे कि शेख के कदमों में गिर जाए। इतने में भूषा अली तंदर रहमतुल्लाह अलैह ने खुसरो के सीने से हाथ हटा लिया। अब खुसरो उसी आस्ताने में मौजूद थे। खुसरो की आंख खुल गई। अब खुसरो पर विजदानी कैफियत तारी हो गई। खुसरो गाते जाते और शेख के आस्ताने की तरफ बढ़ते जाते, नमीदान नसीरुद्दीन चिराग दहलवी को एक सूफी के पास भेजा। दोनों अफराद उन शेख साहब के पास बैठे थे। उनके करीब ही पानी था। एक पर्चा पढ़ा और 2 प्याले उठाए और उन पर फूंक मारी और उन दोनों की तरफ बढ़ा दिया। खुसरो जरा झिझक गए और उनके साथी नसीरुद्दीन चिराग दहलवी हाथ में प्याला लेकर फौरन पी गए। खुसरो ने जब देखा तो कहा कि खुसरो तुमने प्याला क्यों बढ़कर नहीं लिया? क्या तुम नहीं जान पाए थे कि क्या राज है? हुजूर मैं जान गया था कि खिलाफत
اور پیر کے جانے کے بعد آخر میری زندگی کیسی زندگی، میرا جینا کیسا جینا؟ یہ بھی ایک شاگرد کی اپنے استاد سے محبت، ایک مرید کا اپنے پیر سے عشق، اور ایک غلام کا اپنے مالک کے تئیں حسن خلقی کا جذبہ، جسے خسرو رہتی دنیا تک مثال بناوے۔ سامعین، امیر خسرو ابھی دہلی سے باہر تھے کہ انہیں خبر ملی کہ ان کے پیر، ان کے مرشد حضرت نظام الدین اولیاء اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خسرو کو اس خبر سے بہت غم ہوا، خوب روئے، خوب بلکے، ان کی قبر، ان کی تربت پر پہنچے اور خوب روئے اور گایا گوری سوئے سیج گوری سوئے سیج پر، مکھ پر ڈالے کیس، گوری سوئے سیج پر، مکھ پر ڈالے کیس، چل گزرو گھر آپ نے، چل گزرو گھر آپ نے، رین بھائی چمدیز، گوری سوئے سیج پر، مکھ پر ڈالے کیس، گوری سوئے سیج پر۔ سامعین، پیر کی وفات کے پورے 6 ماہ کے بعد خسرو بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خسرو کی اس وفات کے ساتھ ایک آخری بات جو آج تک داستانوں میں زندہ ہے، وہ یہ ہے کہ جب یہ بات اس وقت کے بادشاہ کو معلوم ہوئی تو اس نے تمام درباریوں کو جمع کیا اور کہا کہ ہم خسرو کے جنازے کے پیچھے چلیں گے۔ درباریوں نے کہا حضور، بادشاہت کا اصول ہے کہ بادشاہ اس جگہ پہنچ جاتے ہیں جہاں جنازے کو آنا ہے، لیکن بادشاہ نے وقت کی آنکھوں میں جھانک اس تاریخ کو پڑھ لیا جو آج بھی داستانوں میں زندہ ہے کہ بلاؤ داستان سنانے والوں کو اور تاریخ نویسوں کو کہ آج تم جو تاریخ لکھتے ہو ممکن ہے کل مٹا دی جائے اور کوئی نہ جانے کہ دہلی میں تغلق سلطنت تھی، کوئی فیروز شاہ تغلق تھا، لیکن جب بھی خسرو کا ذکر ہوگا، رہتی دنیا تک اس کا ذکر ہوگا، تب لوگ یہ کہیں گے کہ خسرو کے جنازے کے پیچھے بادشاہی وقت چلے گی۔ اس طرح ہمارا ذکر رہتی دنیا تک ہوگا اور خسرو کے کلام رہتی دنیا تک گائے جاتے رہیں گے۔ مثال کے طور پر چھاپ تلک، ہم نے امیر خسرو کی زندگی کی چند پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کی اور آپ کو اس سے روشناس کرانے کی کوشش کی۔ امید کرتے ہیں کہ ہم اس میں کامیاب بھی ہوئے ہیں۔ امیر خسرو کی زندگی اتنی ہمہ جہت اور اتنی پرکشش ہے کہ اتنی سے مختصر سے وقت میں تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالنا ناممکن ہے۔ مسافر ہیں ہم بھی، مسافر ہو تم بھی، کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی۔ مع السلامہ۔